अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वन प्लस न्यूज़ और मैं हूं इफ्सा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सैयद अली रजा के हिदायत पर राजा फखर बशीर, डीएसपी मलकवाल सर्कल, साजिद महमूद भट्टी, एसएचओ थाना मियाना गोंदल, 7 अफराद के कत्ल का इश्तिहारी मुलजिम गिरफ्तार। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सैयद अली रजा के हिदायत पर राजा फखर बशीर, डीएसपी सर्कल मलकवाल, साजिद महमूद भट्टी, एसएचओ थाना मियाना गोंदल और उनकी टीम की ज़बरदस्त कार्रवाई मोजा चकाले में इकट्ठे 7 अफराद के कत्ल में मुलव्वस इश्तिहारी मुलजिम मुसम्मी मोहम्मद असलम को अपनी पेशावराना सलाहियतों और जदीद टेक्नोलॉजी को बरूए कार लाकर अरसाए 13 साल बाद गिरफ्तार कर लिया। बेहतरीन और उम्दा कारकर्दगी पर सैयद अली रजा डीपीओ मंडी बहाउद्दीन ने राजा फखर बशीर, डीएसपी साजिद महमूद भट्टी और उनकी टीम को शाबाश दी। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सैयद अली रजा की हिदायत पर अवामी तहफ़्फ़ुज़ात, गैर कानूनी पेट्रोल स्टॉकर्स, फ़रोख्त और कनिंदगान के खिलाफ कार्रवाई। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सैयद अली रजा की हिदायत पर मोहम्मद अकरम, एसएचओ थाना भागट और उनकी टीम की ज़बरदस्त कार्रवाई। 3 मुलजिमान मुसम्मियान इरशाद अहमद वल्द मंजूर अहमद कोम गोंदल, सिकना बाहू मांगा, खुरम शहजाद वल्द मंजूर अहमद कोम झपट और रियाज हुसैन शाह वल्द फजल हुसैन शाह कौम सैयद सिकनाए छन्नी वलीदाद, जो कि एहतियाती तदाबीर अपनाए बगैर गैर कानूनी पेट्रोल की फ़रोख्त और स्टॉक में मुलव्विस थे और किसी भी धमाके की सूरत में अवाम उन्नास के लिए किसी खतरे से कम नहीं था। गिरफ्तार करके मुलजिमान के खिलाफ थाना भागट में अलहदा मुकदमा दर्ज कर लिए गए। आपकी हिफाजत हमारी जिम्मेदारी है। मंडी बहाउद्दीन पुलिस। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सैयद अली रजा के हिदायत पर ज़बरदस्त कार्रवाई। राजा फखर बशीर, डीएसपी मलकवाल सर्कल, सनाउल्ला, एसएचओ थाना गोजरा, नजायज़ असलहा राइफल 12 बोर, रिपीटर, बीमा एमुनिशन बरामद और एक इश्तिहारी मुलजिम गिरफ्तार। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सैयद अली रजा के हिदायत पर राजा फखर बशीर, डीएसपी मलकवाल सर्कल की ज़ेर निगरानी सनाउल्ला, एसएचओ थाना गोजरा और उनकी टीम की ज़बरदस्त कार्रवाई। नजायज़ असलहा और इश्तिहारी मुलजिमान के खिलाफ जारी मुहिम के दौरान मुलजिम फखर वल्द सैफुल्ला कौम रांझा सिकना नूरपुर कटवी के कब्जे से राइफल 12 बोर, रिपीटर, बीमा एमुनिशन बरामद करके उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। जबकि मुकदमे में मतलूब इश्तिहारी मुलजिम शुएब इकबाल वल्द मुनव्वर को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। घोटकी से हमारे वन प्लस न्यूज़ के ब्यूरो चीफ गुलाम अली रिंद की रिपोर्ट के मुताबिक एसएसपी घोटकी जनाब उमर तुफैल साहब की हिदायत पर घोटकी पुलिस का रूपोश, इश्तिहारी और दीगर जराइम पेशा अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन। थाना खंबड़ा पुलिस ने पुलिस मुकाबले के केस में रूपोश मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। थाना खंबड़ा पुलिस ने दौरान एक गश्त खुफिया इत्तला पर कार्रवाई करते हुए नज़द मीर कोस से मुख्तलिफ केसेस में रूपोश मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार रूपोश मुलजिम लाल खान उर्फ लाल वल्द मोहम्मद परेल उर्फ परेल कोश, सिकना मीर कोश। सीपीओ एहसन यूनस का अहम इकदाम। सौतेले वालिद के तशद्दुद का निशाना बनने वाले मोहम्मद तैयब के लिए फल, फूलों का गुलदस्ता और दीगर तोहफ़े भिजवाए। सीपीओ की खुसूसी हिदायत पर डीएसपी वारिस खान, एसएचओ बनी और एसएचओ विमेन मोहम्मद तैयब के घर पहुंचे, बच्चे की खैरियत दरियाफ्त की और सीपीओ मोहम्मद एहसन यूनस की जानिब से फूल, फल और दीगर तोहफ़े पहुंचाए। डीएसपी वारिस खान ने सीपीओ मोहम्मद एहसन यूनस की जानिब से इस मामले में पुलिस को दिए गए खुसूसी अहकामात से आगाह किया। सीपीओ की खुसूसी हिदायत पर मोहम्मद तैयब और उसके छोटे भाई की तालीम और तरबियत पर उनकी वालिदा से अहम बातचीत की गई। घरेलू हालात की वजह से मोहम्मद तैयब और उसके छोटे भाई हुज़ैफा की पढ़ाई बंद थी। सीपीओ की हिदायत पर वालिदा को एतमाद में लेकर बच्चों की तालीम और तरबियत के लिए सरकारी और गैर सरकारी इदारों से राबिता किया जा रहा है। इस अमर को यकीनी बनाया जाएगा कि मोहम्मद तैयब आइंदा तशद्दुद का शिकार न हो। सीपीओ मोहम्मद एहसन यूनस, मासूम तैयब इस कौम का मुस्तकबिल है। तमाम तर नेक ख्वाहिशात और जज्बात मोहम्मद तैयब के साथ हैं। बच्चे पर गैर इंसानी तशद्दुद अफसोसनाक है। ऐसा रवैया आने वाली जो नस्ल है उसकी तरबियत के लिए भी नुकसानदा है। रावलपिंडी पुलिस बच्चों पर तशद्दुद को किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेगी। ऐसे फेल में मुलव्विस अफराद को कानून के कटहरे में खड़ा किया जाएगा। सीपीओ मोहम्मद एहसन यूनस।
وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار سے صوبائی وزیر محنت انصر مجید نیازی کی ملاقات۔ سیکرٹری محنت بھی اس موقع پر موجود تھے۔ وزیر اعلیٰ کو محکمہ محنت کی کارکردگی اور مستقبل کے پروگرام سے آگاہ کیا۔ محنت کش بھائیوں کے فلاح و بہبود کے لیے تمام ممکنہ وسائل فراہم کریں گے، ہر مزدور کے ساتھ ہے اور رہیں گے۔ کرونا کی تیسری لہر میں شدت کے باوجود محنت کش طبقے کے لیے مکمل لاک ڈاؤن سے گریز کیا گیا۔ چاہتے ہیں کہ کرونا SOPs پر عمل درآمد کرتے ہوئے صنعت اور تجارت کا پہیہ رواں دواں رہے۔ فیکٹری اور کارخانوں میں ماسک پہننے کی پابندی یقینی بنائی جائے۔ پنجاب میں انسپیکٹر لیس رجیم کا مقصد صنعت کاروں کو سہولت فراہم کرنا ہے۔ سوشل سیکورٹی اسپتالوں میں محنت کشوں اور مزدوروں کو علاج معالجے کی بہترین سہولتیں فراہم کر رہے ہیں عثمان بزدار۔ بورے والا مستحق اور غریب افراد کو احساس پروگرام کے تحت ملنے والی رقم پر بینک عملے کی مبینہ ملی بھگت سے نوسر بازی، غریب خواتین سے ہزاروں روپے کی وصولی، نشاندہی پر بینک مینیجر نے رقم کی فراہمی کا عمل رکوا دیا، اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی جانب سے مستحق افراد کو احساس پروگرام کے تحت ملنے والی 12,000 کی رقم کی فراہمی کا عمل جاری ہے۔ HPL بہاڑی بازار برانچ کے ATM سے مستحق خواتین اپنے پیسے نکلوانے کی غرض سے جب جاتی ہیں تو وہاں پر بینک عملے کی مبینہ ملی بھگت سے ایک شخص اور ایک خاتون جو پہلے سے وہاں پر موجود ہوتے ہیں وہ ان خواتین سے 300 سے 500 روپے تک وصول کرتے ہیں۔ آج بھی نوسر بازی کا یہ سلسلہ جاری تھا۔ جب کچھ خواتین نے میڈیا کو اطلاع دیتی، میڈیا کے کچھ لوگ وہاں جب پہنچے اور برانچ مینیجر کو اس حوالے سے آگاہ کیا تو بجائے نوسر بازوں کو پکڑا جانا یا ان سے پوچھ گچھ کی جاتی، سیکیورٹی گارڈ نے ان کو وہاں سے فرار کروا دیا اور ساتھ ہی رقم کی فراہمی کا عمل بھی روک دیا گیا۔ اس موقع پر دور دراز سے آنے والے خواتین کا کہنا تھا، ہمارا کیا قصور ہے، بینک والوں نے پیسے دینا بند کر دیے ہیں، اعلیٰ حکام کو اس کا فی الفور نوٹس لینا چاہیے۔ سرگودا سے ہمارے نمائندے ایم احسان الحق کی رپورٹ کے مطابق ریجنل پولیس آفیسر سرگودا ریجن اشفاق خان کی زیر صدارت اردل روم کا انعقاد۔ اردل روم کے دوران ریجن ہزا کے 25 پولیس افسران اور اہلکاروں کی 37 اپیلوں کی سماعت کی گئی۔ محکمہ پولیس میں جزا اور سزا کا قانون موجود ہے، ناقص کارکردگی پر پولیس اہلکاروں کے لیے احتساب کا عمل ضروری ہے۔ RPO سرگودا اشفاق خان نے اردل روم میں پولیس افسران اور اہلکاروں کی اپیلوں کی سماعت کی۔ RPO سرگودا اشفاق خان نے کہا، اختیارات سے تجاوز کرنا قابل سزا ہے، محکمانہ امور کی سر انجام دہی درست طریقے سے سر انجام نہ دینے والوں کے خلاف محکمانہ کارروائی عمل میں لائی جاتی ہے۔ انصاف کی فراہمی میں رکاوٹ بننے والے پولیس افسران اور اہلکاروں کا احتساب ضروری ہے۔ RPO سرگودا ریجن پولیس کے 25 پولیس افسران اور اہلکاروں کی 37 اپیلوں پر سماعت کی۔ RPO سرگودا اشفاق خان نے کہا کہ جس طرح دوران ڈیوٹی اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرنے پر پولیس افسران اور اہلکاروں کو نقدی انعام اور تعریفی اسناد دی جاتی ہیں، محکمانہ فرائض درست طور پر سر انجام نہ دینے والوں کے خلاف محکمانہ کارروائی عمل میں لائی جاتی ہے۔ پولیس کی کارکردگی میں بہتری کے لیے سزا اور جزا کے عمل کو جاری رکھنا بہت ضروری ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے ہمارے ون پلس نیوز کے بیورو چیف فلک شیر بھٹی سے۔ تھانہ بھکی کی حدود میں قبضہ مافیا کا راج، زمین کے مالکان کو ہی مار مار کر بھرکس نکال دیا، اہل علاقہ سراپا احتجاج بن گئے۔ 15 پر کال کے باوجود مظلوم کو گرفتار کر لیا گیا، انصاف نہ مل سکا، مظلومین اور لواحقین کی دہائیاں۔ تھانہ بھکی کی حدود میں واقع فیروز وٹوا کے رہائشی کی ذاتی زمین جو کہ ڈیرہ چوترا کے پاس واقع ہے۔ رائے ارشد نامی زمین کے مالک نے بتایا کہ مرسائے 10 سال سے زائد سے زمین کے مالک ہیں اور کاشتکاری کر رہے ہیں۔ اس دوران قبضہ مافیا نے عرصہ گزشتہ 6 ماہ سے ڈرانا دھمکانا شروع کیا اور قبضے کی کوشش کرتے رہے، حالانکہ اس کا قانونی مالک ہوں اور قبضہ ہمارے پاس ہے۔ تقریباً 10 روز قبل کاشف، عدیل، فیصل، شامہ نامی شخص اور دیگر اور تقریباً 10 خواتین نے ہماری زمین سے زبردستی گندم کاٹنا شروع کر دی۔ ہم نے پولیس کی مدد کے لیے 15 پر کال کی، لیکن 15 والے مدعی کو ہی پکڑ کر لے گئے اور ملزمان سے مبینہ ساز باز کر کے جھوٹی FIR درج کر کے الٹا موقع پر پولیس کی مدد کا انتظار کرنے والے عبدالستار نامی مظلوم کو ہی حوالات میں بند کر دیا گیا۔ سنوائی کے لیے پولیس کی جانب سے تھانے میں عین مقررہ وقت سے قبل قبضہ کا رکن دہشت گردی کا شکار کرتے ہوئے تقریباً 18 سے 20 مردوں اور عورتوں نے مل کر شدید زدوکوب کیا، کلہاڑیوں، ڈنڈے، سوٹوں سے مارتے رہے، جس کے بعد خاندان والوں نے مضروبین کو نزدیکی دیہی مرکز صحت کھارے والا پہنچایا، جس کے بعد DHQ اسپتال شیخوپورہ میں میڈیکو لیگل کے لیے بھجوا دیا گیا۔ مدعیان اور اہل علاقہ نے
CPO شیخپورہ وزیر اعلیٰ پنجاب سے اس قبضہ گروپ سے نجات دلانے اور سرعام دہشت گردی اور انسانیت سوز ظلم کے خلاف فوری کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ نام کی بابا جی تے کی معاملہ ہے؟ ਸਾਡਾ ਜੀ ਨਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਯੂਨਸ ਤੇ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਅਸਾਂ ਪੈਲੀ ਖਰੀਦੀ ਹੋਈ ਹੈ ਅੱਜ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕੋਈ 10 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਨੂੰ ਹੁਣ ਮਤਲਬ ਕਬਜ਼ਾ ਗਰੁੱਪ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਸਾਡੇ ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਫਿਰੋਜ਼ ਵਟੂਆਂ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਤੇ ਮਤਲਬ ਸਾਡਾ ਬਹੁਤ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਕੱਲ ਉਹਨਾਂ ਮਤਲਬ ਵੀ ਇਹ ਤੇ ਅੱਗ ਵੀ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਵੱਢ ਨੂੰ, ਅੱਗੇ ਕਣਕ ਵੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਨਾਲ ਵੱਢ ਕੇ ਲੈ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਅੱਜ ਪਾਣੀ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਇਹਨੇ। ਅਸੀਂ ਜੀ ਰੋਕਿਆ, ਸਾਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਕੁੱਟਿਆ ਇਹਨੇ। ਕਿਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਰੇ ਕੁੱਟਿਆ? ਇਹ ਜੀ ਗਲੋਤਰਾ ਨੇ ਮਾਰਿਆ ਕੁੱਟਿਆ ਹੈ ਤੇ ਮਗਰੂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਮਰਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਪੁਲਿਸ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ? ਪੁਲਿਸ ਜੀ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੀ, ਪੁਲਿਸ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨ ਡਈ। ਕੀ ਮੁਤਾਲਬਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਅਸੀਂ ਜੀ ਮੁਤਾਲਬਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੀ ਨਿਆਂ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਮਤਲਬ ਹੱਕ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਅਨਕ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਹਾਂਜੀ ਇਮਰਾਨ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਸਾਨੂੰ 10 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਪੈਲੀ ਖਰੀਦੀ ਨੂੰ ਤੇ ਅੱਜ ਜਾਣ ਕੇ ਸਾਡੇ ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਗਰੁੱਪ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਕਰਨ ਡਏ ਨੇ। ਜ਼ਮੀਨ ਮਤਲਬ ਸਾਡੀ ਹੈ ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਕਣਕ ਵੀ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਵੱਢ ਕੇ ਲੈ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਹੁਣ ਮਤਲਬ ਪਾਣੀ ਵੀ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਰੋਕਿਆ ਤੇ ਅਮਰੀਕ ਉਠੀ ਕੇ ਜੀ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਕੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰਨ ਡਿਆ ਕੋਈ ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰੋ। खबर शामिल करते हैं मुरीद शाख से हमारे वन प्लस न्यूज़ के नुमाइंदा मलिक बिलाल अहमद से। असिस्टेंट कमिश्नर एंड एडमिनिस्ट्रेटर ओबाड़ो आसिफ अली जंजुआ का ओबाड़ो और मुरीद शाख शहर का अचानक दौरा। रेट लिस्ट से ज़ायद रकम लेने वाले दुकानदारों और रेडीबान और सब्जी फरोश पर 3000 से ज़ायद का हर्जाना वसूल। नारायण दास करियाना स्टोर से गैर कानूनी गुटखा और पान पार्क बरामदात कर लिए गए। मजीद मीडिया को तफसीलात बताते हुए उन्होंने कहा कि आवाम की शिकायत मौसूल होते ही हमने आज शहर का दौरा किया है और रेट लिस्ट से ज़ायद रकम लेने वालों पर डंडा भी डाला है और मैं मुनाफाखोरों और रेट लिस्ट से ज़ायद रकम वसूल करने वालों को बताना चाहता हूं कि वो रेट लिस्ट के मुताबिक ही अपनी अशिया फ़रोख्त करें, वरना उनके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। और मैंने रेट प्राइस कंट्रोल अमले को भी हिदायत की हैं कि रोज़ाना की बुनियाद पर शहर में परचून, कसाब और सब्जी और फरोश की दुकानों पर रेट लिस्ट चेक करें और नाजायज़ रेट लेने वाले दुकानदारों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करें। ब्रेकिंग न्यूज़ से आपको आगाह कर रहे हैं। मीरपुर खास ज़िले इंतज़ामिया की जानिब से जरवारी शाख रोड पर गैर कानूनी तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन। असिस्टेंट कमिश्नर मीरपुर खास शाहिदा परवीन भारी पुलिस नफरी के साथ ऑपरेशन के लिए पहुंची तो इलाका मकीनों की जानिब से सख्त मुज़ाहमत की गई। असिस्टेंट कमिश्नर शाहिदा परवीन की सरबराही में जरवारी शाख रोड के दोनों तरफ गैर कानूनी तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन पर इंतज़ामिया को सख्त मुज़ाहमत का सामना। सैकड़ों अफराद जमा, पुलिस और अहले इलाका आमने सामने। असिस्टेंट कमिश्नर की जानिब से लोगों से ताउन की अपील। पुलिस थाना कहोटा की कार्रवाई, जंजीरों में जकड़ी शादीशुदा लड़की को ससुराल के चंगल से आज़ाद करा लिया। पुलिस थाना कहोटा ने आड़ा मोहल्ला के रिहायशी मोहम्मद रफ़ी के घर छापा मारकर जंजीरों से जकड़ी उसकी बहू को आज़ाद करा लिया। पुलिस ज़राए के मुताबिक आड़ा मोहल्ला में एक शादीशुदा लड़की को ससुराल वालों ने जंजीरों में जकड़ रखा है। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदा मलिक हसनैन से। जी मलिक हसनैन बताइएगा। जी बिल्कुल, पुलिस थाना कोटा की कार्रवाई, जंजीरों में से बांधी शादीशुदा लड़की को ससुराल के चुंगर से आज़ाद करा लिया गया। पुलिस थाना कोटा ने आड़ा मोहल्ला के रैशी मोहम्मद रफ़ी के घर छापा मारकर जंजीरों से बंधी इसकी बहू को आज़ाद करा लिया। पुलिस ज़राए के मुताबिक आड़ा मोहल्ला में एक शादीशुदा लड़की को ससुराल वालों ने जंजीरों से बांध कर रखा था, जिस पर SHO थाना कोटा मोहम्मद वकार ने हमराह नफरीक घर पर छापा मारकर लड़की को बाजियाब करा लिया। मुतासरा लड़की ने थाना कोटा पुलिस को बयान देते हुए कहा है कि मेरा ससुर मोहम्मद रफ़ीक और हामिद सनी रफ़ीक मुझ पर तशद्दुद करते हैं और कई रोज़ से जंजीरों से बांध कर रखा है। पुलिस ने ज़ाब्ते कार्रवाई का आगाज़ कर दिया और मुतासरा लड़की के वालिदैन को बुला लिया। जी बहुत शुक्रिया, हमारे वन प्लस न्यूज़ के नुमाइंदा मलिक हसनैन हमें अपडेट कर रहे थे।